अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ कुर्बान बलोच। कौमी असम्बली में बजट सेशन आखिरी मराहल में है। हिज़्ब इख्तिलाफ के लीडर शहबाज शरीफ ने स्पीकर को एक ख़त लिखा है और वो ख़त है सैयद खुर्शीद शाह के प्रोटेक्शन आर्डर जारी करने के हवाले से। दो MNAs जिंदान में हैं, एक वजीरिस्तान के अली वजीर साहब हैं और दूसरे सैयद खुर्शीद शाह हैं। इससे पहले अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की रिहाई हो गई जमानत पे, ख्वाजा आसिफ जमानत पे रिहा हो गए, लेकिन सैयद खुर्शीद शाह और अली वजीर का गुनाह क्या है कि उनकी जमानत नहीं हो रही, इसका जायजा लेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या नए दोस्त देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, वॉच करें, शेयर करें। तो बात हो रही थी कि कौमी असम्बली में बजट सेशन आखिरी मराहल में है। तकरीबन उस पर जो डिबेट है वो मुकम्मल हो चुकी है। अब वाइंड अप करने का मरहला होगा और उसके बाद कट मोशंस होंगे और इसी तरह इस रवा माह के आखिर तक ये बजट मंजूर हो जाएगा। लेकिन इसके हवाले से नई डेवलपमेंट ये है कि अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने स्पीकर कौमी असम्बली को एक खत लिखा है। ये दरख्वास्त की गई है कि साबिक अपोजिशन लीडर सैयद खुर्शीद अहमद शाह के प्रोटेक्शन आर्डर जारी किए जाए। सैयद खुर्शीद अहमद शाह का कसूर क्या है, इसके साथ साथ बाकी कौन जिंदान में है उसका भी नाम मैं आपको इंट्रो में बता चुका। MNA अली वजीर, इन दोनों का गुनाह क्या है, वो जिंदान में मुसलसल क्यों हैं और वो किसके कैदी हैं। इसके हवाले से जराए का कहना है कि जब अली वजीर को सिंध पुलिस ने गिरफ्तार किया था वजीरिस्तान से, उसके अपने आबाई गांव से, तो उस वक्त भी सिंध हुकूमत का ये कहना था कि उन्हें कोई पता नहीं है कि अली वजीर को पुलिस ने किसके हिदायत पे गिरफ्तार किया। अब भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और सिंध हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि अली वजीर उनका कैदी नहीं है। अगर अली वजीर सिंध हुकूमत का कैदी नहीं है तो सिंध पुलिस ने किसके कहने पे, किसके अहकामात पे उसको गिरफ्तार किया और वो किसका कैदी है, मेरे ख्याल में ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। उस पे इल्ज़ामात सबके सामने हैं। उस पे इल्ज़ामात वही हैं जो तकरीबन साफ हैं। तो अली वजीर इसी बुनियाद पे जिंदान काट रहे हैं, कैद काट रहे हैं। सिंध हुकूमत चाहते हुए भी उसको आज़ाद नहीं कर पाती और वो कराची के जिंदान में बैठा हुआ है तकरीबन 1 साल से। इस हवाले से सिंध हुकूमत का कहना है कि अली वजीर को सिंध हुकूमत के हिदायत के बगैर किसी और के हिदायत पे गिरफ्तार करके जिंदान में डाला गया और उन पे जो इल्ज़ामात हैं मुल्क के साथ गद्दारी के या मुल्क के खिलाफ, मुल्क की सलामत के खिलाफ तकारीर करने के हवाले से, तो इस हवाले से सिंध हुकूमत कहती है कि उन्हें कुछ पता नहीं। और सिंध पुलिस का ये कहना है कि उन पे जो भी इल्ज़ामात हैं उनके हवाले से वो बेखबर है और अली वजीर की रिहाई के हवाले से वो मुकम्मल तौर पे बेबस है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अली वजीर किसका कैदी है। अब आते हैं साबिक अपोजिशन लीडर सैयद खुर्शीद शाह के जिंदान के हवाले से, तो उसका गुनाह क्या है। वो अपने दोस्तों को, जो करीब उनके साथी हैं या जो नज़दीक के लोग हैं, उनको बहुत पहले, गिरफ्तारी से पहले ये बताते आए हैं कि उनसे सिर्फ एक बात है जिसका बदला लिया जाएगा। वो बदला सिर्फ ये नहीं है कि रियासती इदारे लेंगे, लेकिन वो बदला कोई शायद सियासी जमात का लीडर भी ले सकता है और वो दोनों मिलकर भी उससे वो बदला ले सकते हैं। तो वो बदला किस चीज़ का, गुनाह क्या है। ज़राए बताते हैं, सैयद खुर्शीद अहमद शाह के जो नज़दीक के लोग बताते हैं कि ये 2014 का जिक्र है, जब वज़ीर आज़म इमरान खान ने डी चौक पे धरना दिया था और इसका मुतालबा ये था कि मियाँ नवाज शरीफ को हर सूरत में इक़्तिदार से हटाया जाए, क्योंकि वो मुल्क की सलामती के लिए खतरा बन गए। ज़राए बताते हैं कि जब सूरत हाल अपनी इंतहा को पहुंची और वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ उस वक्त इस्तीफ़ा के लिए तैयार हो गए, तो सैयद खुर्शीद अहमद शाह
اور مسلم لیگ کے کچھ لوگ اور اپوزیشن کے کچھ لوگ اس وقت کے وزیر اعظم میاں نواز شریف کے پاس پہنچ گئے، اور جب اس کا اگر آپ تصویری جائزہ لیں یا ایک تصویری پکچر پیش کریں تو وہ بتاتے ہیں کہ جب یہ ڈیلیگیشن یا ٹیم میاں نواز شریف کے پاس پہنچی تو صورتحال یہ تھی کہ ان کے گالوں پہ آنسو بہ رہے تھے اور اس کے ہاتھ میں ایک کاغذ تھا۔ جب ٹیم وہاں پہنچی تو انہوں نے وہ کاغذ سید خورشید احمد شاہ کے ہاتھ میں پکڑا دیا اور یہ کہا کہ یہ میرا استعفیٰ ہے اور میں اقتدار چھوڑ رہا ہوں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ساری جو ٹیم تھی وہ پریشان ہو گئی، حیران ہو گئی کہ میاں صاحب یہ کیا بات کر رہے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سید خورشید احمد شاہ نے میاں نواز شریف کے آنسو پوچھے اور اس کو دلاسا دیا، اور جو اس کے استعفیٰ کی جو کاپی تھی، لیٹر تھا، اس کو باریکی سے اتنا پھاڑا کہ اگر کوئی اس کو ملانا بھی چاہے تو ملا نہ سکے۔ اس کے ٹکڑے کیے، اس کو ڈسٹ بن پھینکا اور اس کو تجویز دی کہ آپ کو کسی صورت میں استعفیٰ نہیں دینا۔ اگر استعفیٰ نہیں دینا تو پھر میاں نواز شریف کا پوچھنا یہ تھا کہ میں کیا کروں، اور مسلم لیگ کے جو لوگ تھے وہ بھی پریشان تھے میاں نواز شریف کے حوالے سے اور اس کے جو رد عمل کے حوالے سے۔ تو کہا یہ جاتا ہے کہ اس کو یہ تجویز دی گئی کہ آپ پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن بلائیں، آپ وہاں آ جائیں اور اپنی جو بھی روداد ہے، جو بھی صورتحال ہے، اس کو پارلیمنٹ کے سامنے رکھیں، اور پارلیمنٹ کا اجلاس اس وقت تک جاری رہے جب تک یہ دھرنے کا کوئی حل نہیں نکلتا یا اپوزیشن اور حکمران جماعت کے سارے جو پارلیمنٹرین ہیں وہ یکمشت ہو کے متحد ہو کے یہ فیصلہ نہیں کرتے کہ اس دھرنے کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکنے۔ میاں نواز شریف نے ان کی بات مانی، پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن طلب کیا گیا اور اس میں یہ ساری روداد سامنے لائی گئی کہ بھائی باہر دھرنا چل رہا ہے اور حملہ ہو رہا ہے پارلیمنٹ پہ، تو اب کیا کرنا چاہیے۔ فیصلہ یہ ہوا کہ پارلیمنٹ کے حفاظت کے لیے فوج کو بلایا جائے، نیم دستے بلائے جائیں، اگر لوگ پارلیمنٹ میں داخل بھی ہوتے ہیں تو کوئی جانی نقصان نہیں کرنا، لیکن استعفیٰ کسی صورت میں نہیں دینا۔ میاں نواز شریف نے وہاں اعلان کر دیا، پاکستان پیپلز پارٹی اس کے پشت پہ تھی۔ اگر پاکستان پیپلز پارٹی پشت پہ نہیں بھی تھی تو سید خورشید احمد شاہ اس تجویز کے پشت پہ ضرور تھے کہ کسی صورت میں وزیر اعظم کو کسی ہجوم کے سامنے، کسی دھرنے کے سامنے اور احتجاجی لوگوں کے سامنے سرنڈر نہیں کرنا۔ تو یہ وہ سزا ہے جو سید خورشید احمد شاہ اب نیب کے زندان میں کاٹ رہے ہیں، اور وہ حیران ہیں جب یہ لوگ مسلم لیگ نون والے ذکر کرتے ہیں یا پاکستان پیپلز پارٹی والے ذکر کرتے ہیں کہ سید خورشید احمد شاہ قید میں کیوں ہے۔ تو سید خورشید احمد شاہ کے نزدیک کے لوگ بتاتے ہیں کہ سید خورشید احمد شاہ کہتے ہیں کہ سب کو پتا ہے کہ میں قید میں کیوں ہوں، اور میرا گناہ صرف یہ ہے کہ میں نے 2014 میں ایک الیکٹڈ وزیر اعظم کو استعفیٰ دینے اور گھٹنے ٹیکنے سے روکا تھا اور پارلیمنٹ کو مضبوط کیا تھا، اس کے ہاتھ مضبوط کیے تھے۔ یہی سزا ہے جو میں کاٹ رہا ہوں۔ ان کے پیچھے کون ہے؟ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ عمران خان کے اس وقت پشت پہ کون تھا اور کس کی خواہش تھی کہ میاں نواز شریف استعفیٰ دے۔ نہ صرف ان کی خواہش تھی، کچھ سیاسی جماعتوں کی، سیاسی رہنماؤں کی بھی یہ خواہش تھی کہ میاں نواز شریف استعفیٰ دے اور مسلم لیگ نون کمزور ہو کے پیچھے ہٹے تاکہ پنجاب میں ان کے لیے راستہ بن سکے۔ لیکن سید خورشید شاہ نے ان کے جو خواب توڑے، ان کی یہ سزا ہے کہ وہ قید بھگت رہے ہیں۔ خواجہ آصف آزاد ہو گئے ہیں،
अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने खत लिखा है स्पीकर को, जिसमें जावेद हाशमी के प्रोडक्शन आर्डर के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसले का जवाब बताया गया और ये मुतालबा किया गया कि सैयद खुर्शीद अहमद शाह के प्रोडक्शन आर्डर जारी किए जाएं। लेकिन अब देखना ये है कि उसके प्रोडक्शन आर्डर जारी होते हैं या नहीं होते, लेकिन जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें ये लग रहा है कि सैयद खुर्शीद अहमद शाह के शायद प्रोडक्शन आर्डर नहीं निकलेंगे, क्योंकि उसमें उसके पुश्त पर उसके जिंदान के हवाले से सिर्फ कुछ रियासती इदारे नहीं हैं, कुछ सियासी जमातों के सरबराहों की भी ख्वाहिश है कि खुर्शीद अहमद शाह को इसकी सज़ा मिलनी चाहिए और उसको कैद रहना चाहिए। अगर हमारा ये व्लॉग आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, अपना इनपुट हमें ज़रूर दीजिएगा। आपके साथ मुलाकात करेंगे अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।